अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज 8 सितंबर 2023 है और काफ़ी सारे लोग जो है कौमी बचत में अभी जो प्रॉफिट रेट हालिया बढ़े हैं उनसे मायूस हैं और बार बार ये सवाल कर रहे हैं कि यार इससे बेहतर हमें कोई ऐसा सलूशन बताया जाए जहाँ पे हमारे पैसे भी महफूज हों, उनकी वैल्यू भी कम ना हो और इसके साथ साथ हमें जो है प्रॉफिट भी वहाँ से मिले, तो हम अपने घर का भी सिस्टम जो है वो चला सकें। तो यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट के हवाले से। लेकिन हर एक इन्वेस्टमेंट की, हर एक सरमायाकारी की कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, शराइत होती हैं, तो वो आपको जानना पहले ज़रूरी होती हैं। उसके बाद आप इन्वेस्ट किया करें, किसी भी बैंक के साथ जाएँ, जो आपको एक एग्रीमेंट पेपर दिया जाता है उसको तसल्ली से बेशक एक दिन घर ले जाके उसको पढ़ें, जो समझ नहीं आती गूगल के ऊपर ट्रांसलेट करें। मुख्तलिफ आपको जो है इसके हवाले से वीडियोज़ भी मिल जाती हैं, हम भी शेयर करते हैं और भी काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो कि प्रोफेशनल हैं, जो इस बारे में इंफॉर्मेशन सही रखते हैं, वो आप लोगों के साथ यूट्यूब के ऊपर शेयर करते रहते हैं, उनको भी आप सुन सकते हैं और अपना फ़ैसला कर सकते हैं। तो बहरहाल यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पैसे की वैल्यू कम भी ना हो और आपको कुछ प्रॉफिट भी मिलता रहे, तो उसके लिए आज की जो हमारा जो टॉपिक है वो है इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट। इस सर्टिफिकेट में आप पाकिस्तान से या बैरून पाकिस्तान से भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखें तो इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स ये जनाब हैं फॉर नॉन रेजिडेंट एंड रेजिडेंट पाकिस्तानीज विद डिक्लेयर एसेट्स अब्रॉड। अगर आप बाहर रहते हैं तो अपने एसेट्स जो हैं वो आपको डिक्लेयर करने पड़ेंगे, तो फिर उसके बाद आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो पाकिस्तान में आप अगर मीज़ान बैंक का अकाउंट यूज़ कर रहे हैं तो सिंपली आप इन्वेस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर देना पड़ेगा, वैलिडेट करना पड़ेगा और उसके बाद जो है आपको वन टाइम पासवर्ड मिलेगा, वेरीफाई हो जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पे जो है अपनी परचेजिंग कर पाएंगे। तो ये तो है एक पाकिस्तानियों के लिए तरीका, और दीगर जो ओवरसीज़ में हैं वो भी कर सकते हैं इसी तरह। अब यहाँ पे जो इसकी इन्वेस्टमेंट्स हैं वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहूँगा कि जो टिनोर ऑफ इन्वेस्टमेंट है ये मेन चीज़ है, ये आपके लिए जाना ज़रूरी है। इसी के ऊपर आपको जो प्रॉफिट है वो डिसाइड करके दिया जाता है। तो यहाँ पे 3 महीने, 6 महीने, 12 महीने, 3 साल और 5 साल की इन्वेस्टमेंट आपको मिल सकती है एक टाइम में। तो यहाँ पे ये है कि वो कहते हैं कि सर्टिफिकेट्स आर अवेलेबल इन PKR पाकिस्तानी करेंसी में हैं, USD अमेरिकन डॉलर में है, GBP जो है ग्रेट ब्रिटिश पाउंड जो हैं पाउंड्स में, यानी आपको इन्वेस्टमेंट करने का मौका मिलता है, और यूरोज़ में जो है वो आप परचेज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए वो कहते हैं कि रेजिडेंट पाकिस्तानी कैन ओनली इन्वेस्ट इन यूएसडी सॉरी। तो ये यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तानी जो हैं वो यहाँ पे जो रहते हैं रेजिडेंट हैं वो डॉलर में इन्वेस्ट कर सकते हैं, पाउंड्स में कर सकते हैं, यूरोज़ में कर सकते हैं। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही एक अच्छा मौका है कि आप इसमें इन्वेस्ट करें। मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है वो यहाँ पे बता दी गई है कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है वो है 10,000 और 1,000 के, जो ऐसे 1,000 से यानी 10,000 तक जो है वो सिस्टम चलता है। और यहाँ पे बताता चलूँ कि ये मुख्तलिफ़ जो करेंसीज़ हैं उस हवाले से यहाँ पे क्राइटेरिया भी मुख्तलिफ है। तो ये जो यहाँ पे बताया गया है डीनोमिनेशन जिसे कहा जाता है कि आप किस तरह इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी हज़ार की सूरत में है या 10,000 की सूरत में, और डॉलर्स वगैरह जो हैं वो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं 500 या हज़ार की सूरत में। डॉलर्स, पाउंड्स और यूरोज़ वगैरह जो हैं वो कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मोड्स हैं और प्रॉफिट का जो मेकनिज़म है वो आपको बताया गया है, इसको आप यहाँ पे अगर रीड करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद नीचे अगर आ जाएं तो हमें मिल जाता है जनाब प्रॉफिट पेमेंट्स के हवाले से, जो 3 महीने हैं एट मेच्योरिटी है, 6 महीने भी एट मेच्योरिटी, 1 साल तक एट मेच्योरिटी आपको ये प्रॉफिट जो है दिया जाता है। और 3 साल और 5 साल वाले जो आपके सर्टिफिकेट्स हैं या इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके ऊपर आपको बाई एनुअल यानी हर 6 महीने बाद जो है प्रॉफिट दे दिया जाता है। इसके बाद हम नीचे थोड़े से आएंगे तो हमें मज़ीद इस हवाले से जो है इसकी डिटेल्स मिल जाती हैं कि नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स कैसे काम करता है। ये आप समझें कि एक बैंक आपका इन्वेस्ट करने वाला है और आप इन्वेस्टर हैं, आप मिल के बैंक के साथ इन्वेस्ट कर रहे हैं, और बैंक जो है अपने अखराजात रखने के बाद जितनी भी आपको प्रॉफिट हो रहा है वो तकरीबन ओवरऑल जितने भी इन्वेस्टर्स होंगे उनके दरमियान वो तकसीम कर लेता है। तो ये एक यहाँ पे
رب المال یا مضارب کی طرح کا جو کام ہے وہ کیا جاتا ہے۔ اس میں سم ٹائم جو ہے وہ بینک زیادہ پیسے رکھ رہا ہے اور سم ٹائم جو ہے وہ انویسٹرز کے پاس زیادہ پیسے آ رہے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے پاکستانی روپیز میں ہیں تو یہاں پہ 35% جو ہے وہ اسلامک نیا پاکستان سرٹیفکیٹس یعنی مضارب رکھ رہا ہے اور 65% جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کر رہا ہے جو انویسٹرز ہیں یا کسٹمرز ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں تو یہاں پہ یو ایس ڈی یعنی امریکن ڈالر میں اگر آپ آتے ہیں تو 55% بینک رکھتا ہے، 45% لوگوں میں تقسیم کر دیتا ہے یعنی انویسٹرز میں۔ تو اسی طرح سے یہ سین ہے، کبھی جو ہے وہ اگر یورو میں جیسے دیکھیں تو یہ 70% بینک رکھ رہا ہے اور 30% جو ہے وہ لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کر رہا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ یہ عین اسلامک یا شریعہ کمپلائنٹ ایک سرٹیفکیٹ ہے، اس کے اوپر آپ آسانی سے انویسٹ کر سکتے ہیں۔ باقی اس کے جو پرافٹس ہیں یہ ڈیٹیل کافی ساری دی ہوئی ہے۔ میکسیمم اس میں کیا ہے، پاکستانی کرنسی میں آپ کو 15.5% تک کا پرافٹ دیا جاتا ہے جو کہ 1 سال کا ہے۔ لیکن اگر ہم آ جاتے ہیں ڈالر میں تو ڈالر کا جو میکسیمم اس وقت ریٹ چل رہا ہے وہ ریٹ چل رہا ہے جناب 8% تک، جو کہ 5 سال میں آپ کو دیا جائے گا۔ تو یہ اس میں بائی اینول پرافٹ آپ کو دیا جاتا ہے۔ اب 8% آپ کا پرافٹ لگ رہا ہے اور ساتھ میں اگر آپ کی انویسٹمنٹ ڈالر میں ہے تو ڈالر کی پرائس کہاں جا رہی ہے۔ جن لوگوں نے 5 سال پہلے اگر اس میں انویسٹ کیا ہے تو آج ان کی رقم کی ویلیو دیکھ لیں کیا ہے، اور ساتھ ان کو 8% منافع بھی مل رہا ہے۔ تو وہ آپ دیکھ لیں کہ 5 سال کا اگر ہے تو 8.40% ان کو وہ مل چکا ہے۔ تو ڈالرز میں اگر دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ 5 سال پہلے جنہوں نے انویسٹ کیا تھا، ایک تو ڈالر کی پرائس کی وجہ سے ان کے ڈبل پیسے اور پھر 40% اوپر پرافٹ بھی، تو مزے ہیں ان لوگوں کے۔ اور جو پاکستانی روپیز میں انویسٹ کر کے بیٹھے ہیں، جن لوگوں نے 50 لاکھ روپے آج سے 5 سال پہلے انویسٹ کیے تھے، آج ان کے پیسے جو ہیں وہ 25 لاکھ کے برابر ہیں۔ تو 25 لاکھ میں سے اگر انہوں نے 21 لاکھ پرافٹ بھی لے لیا ہے، پھر بھی اس وقت ان کا 5 لاکھ لاس میں ہے۔ تو ویلیو آف منی جو ہے وہ آپ کی پاکستانی کرنسی میں اب نہیں رہی۔ اس وجہ سے کچھ ویڈیوز میں گئے بگئے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور پھر ان ویڈیوز کو شیئر کرنے کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک آپشن ہونی چاہیے کہ آپ نے صحیح اور سمجھداری سے انویسٹ کہاں کرنا ہے۔ تو اب یہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ جو ہے یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس کو جو ہے وہ چلا رہا ہے۔ بینک جو نیچے ہیں وہ اس کو مزید لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ تو پس پردے اس کے جو ہے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے۔ اگر ہم اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ویب سائٹ پہ جاتے ہیں تو میں آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ شیئر کرتا ہوں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جو ویب سائٹ ہے۔ اس کے اوپر اگر ہم آتے ہیں تو ہمیں یہاں پہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ یہ دیکھ سکتے ہیں مل جاتا ہے۔ تو اس کو ہم ریڈ مور کریں تو یہ مکمل ہمیں ڈیٹیل یہاں پہ اس کی مل جاتی ہے کہ کس طرح سے اس میں انویسٹ ہوتا ہے اور کیا اس کے پرافٹس ہیں۔ جیسے یہاں پہ بتایا گیا اسی طرح وہاں بھی بتایا گیا ہے۔ تو یہ مکمل ہم یہاں پہ بھی ڈیٹیل دیکھنا چاہیں دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ دوستو انویسٹ کرتے ہوئے ایک چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ جو پری میچور انکیشمنٹ ہے، اس حوالے سے جو رولز اینڈ ریگولیشن ہے وہ آپ جان لیں کہ یہ نہ ہو کہ آپ انویسٹ کر لیں اور بعد میں آپ کو پیسوں کی ضرورت ہو تو آپ پھر پریشان ہو جائیں، کیونکہ انویسٹ کرنے کے بعد کم از کم 1 مہینہ آپ یہ پیسے حاصل نہیں کر سکتے۔ باقی یہاں پہ اس کا اسکیجول دیا ہوا ہے کہ آپ کس طرح سے اس میں سے پیسے واپس نکال سکتے ہیں، اس کو آپ اچھی طرح سے ریڈ کر لیں۔ اور یہاں پہ نیچے جو رولز اینڈ ریگولیشن ہیں مزید وہ بھی آپ ریڈ کر لیں۔ اس ویڈیو کو پاز کرنے کے بعد اگر میں یہاں پہ جاؤں گا اس کو ریڈ کرنے تو کم از کم آدھے گھنٹے کی اور ویڈیو بن جائے گی۔ تو اس لیے دوستو یہاں پہ آپ نے جب بھی انویسٹ کرنا ہے تو اپنی انفارمیشن جو ہے پہلے مکمل کرنی ہے اور اس میں انویسٹ کرنا ہے۔ باقی جو اسٹیٹ بینک کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ پروجیکٹ باقاعدہ جو ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ہے، تو اس میں آپ کو یہاں پہ مکمل انفارمیشن، مکمل پرافٹ ریٹس کی ڈیٹیلز، اور اگر ہم نیچے آ جائیں تو یہاں پہ ہمارے سامنے یہ بینک بھی ہیں جو اس پروگرام کو یا سرٹیفکیٹ کو ڈیل کر رہے ہیں۔ تو آپ ان میں سے کسی بینک میں بھی انویسٹ کر سکتے ہیں نیا پاکستان سرٹیفکیٹ میں۔ یہ چیز آپ یاد رکھیں، پاکستان سے، اوورسیز سے، جہاں سے بھی آپ انویسٹ کرنا چاہیں اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ والے انویسٹ کر سکتے ہیں، سمپل جن کے ان بینکس میں اکاؤنٹس ہیں وہ بھی اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوستو اس حوالے سے انفارمیشن ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے چینل کو
سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی اس طرح کی اور بھی مفید انفارمیشن اس چینل کے اوپر ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔